साल का जो एलामिया है वो बिल्कुल गलत है और मैं उसको रिजेक्ट करता हूँ। मुझे भी मालूम है, मैं पाकिस्तान सिर्फ पाकिस्तानी शहरी नहीं बल्कि पाकिस्तान की कौम ने मुझे पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म बनाया है। मैं बहुत कुछ जानता हूँ। मेरा ये ख्याल है कि वक्त आ गया है कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाना चाहिए। आज जो नवाज शरीफ साहब का बयान आया है, इससे जाहिर होता है कि वो कोई स्पर ऑफ द मोमेंट या कुछ स्पॉन्टेनियस रिएक्शन नहीं था, वो उनकी हिकमत अमली और उनकी पॉलिसी का हिस्सा दिखाई दे रहा है। ये उनके माइंड सेट को रिफ्लेक्ट कर रहा है ये बयान। जनाब नवाज शरीफ साहब, हम पूछना चाहते हैं इस बयान की जरूरत क्या थी? हमें बताया जाए कि स्पेशल जहाज भेजकर सिरिल को मुल्तान बुलाने की जरूरत क्या थी? कि जिस शख्स ने इस मुल्क को नाकाबिल तस्खीर बनाया, आज यहाँ पर ज़दारी की बातें हो रही हैं, ये चीज़ काबिल कबूल नहीं है। किसी को यहाँ हुब्बुल वतनी का सर्टिफिकेट देने का ना इख्तियार है और ना ज़रूरत है। खाकान अब्बासी इसका पुतला प्राइम मिनिस्टर है जो उसने साबित कर दिया है। कहता मैं आज भी नवाज शरीफ के साथ खड़ा हूँ। तो जब आपकी गवर्नमेंट थी 5 साल, क्यों नहीं आपने इसको प्रोब किया? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स और मैं हूं दुआ कंवल। प्रोग्राम की जानी बढ़ेंगे। आज के पैनल में शामिल हैं फ़ाहद हुसैन साहब, अयाज खान साहब, लतीफ़ चौधरी साहब, आमिर इलियास राना साहब, और आज के पैनल में हमें ज्वाइन किया है जनरल रिटायर अमजद शुएब साहब ने। वसी शाह साहब भी आज के पैनल का हिस्सा होंगे। बढ़ते हैं पहले सवाल की तरफ। करप्शन के मुकदमात में उलझे नवाज शरीफ अपने मुतनाज़ बयान के शोलों को मजीद हवा देने लगे। एहतसाब अदालत के बाहर उन्होंने सहाफ़ियों से गुफ्तगू की, अपने ही वज़ीर आज़म और हुकूमत के एलामिये को हालात और हक़ाइक़ के मनाफी करार देकर उसे अक्सर मुस्तरद कर दिया। गद्दारी के इल्जामात पर जोरदार अंदाज में कौमी कमीशन बनाने का मुतालबा दोहराया। फिर नवाज शरीफ साहब ने अपना घर ठीक करने की भी बात की, डॉन लीक्स की भी उन्होंने बात की और माजी में तरदीद के बावजूद खबर की तस्दीक कर दी। एक तरफ नवाज शरीफ साहब अपने मौक़िफ़ पर डटे हैं तो दूसरी तरफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान शाहिद खाकान अब्बासी हैं जो कौमी सलामती को बालाए ताक रखकर अपने वज़ीर आज़म यानी साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से अपनी वफादारी निभाते नजर आते हैं। नवाज शरीफ बयान पर अब भी कायम है। कौमी सलामती कमेटी का एलामिया उन्होंने मुस्तरद कर दिया है, जबकि वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने कौमी असम्बली में नवाज शरीफ का एक बार फिर भरपूर दिफा किया है और उन्होंने ये भी कहा है कि सियासी मकासद के लिए कौमी सलामती पर सियासत की जा रही है। यही सवाल हम रखेंगे अपने एक्सपर्ट्स के सामने। फ़ाहद साहब, मैं आपसे आगाज़ करूंगी। जिस तरह से आज वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने भी बात की, आपके ख्याल में ये कौमी सलामती का मामला है, इस पर सियासत कर कौन रहा है? नून लीग कर रही है, अपोजिशन कर रही है, खुद नवाज शरीफ साहब कर रहे हैं? दुआ, इस पे सियासत जो है वो पूरे ज़ोर शोर से हो रही है। देखें, जिस तरीके से वो बयान दिया गया और उसके बाद उस पर जो रद्द-ए-अमल आया, उस पर तो हमने बड़ी तफसीली गुफ्तगू कल भी की थी। और मेरा ख्याल है कि अब हर तरफ से ये इत्तेफाक राय पैदा हो रहा है कि ये कोई बहुत अच्छा, बहुत मौजू और बहुत सोचा, यानी कि बहुत वाइज बयान नहीं था और इससे मियाँ नवाज शरीफ साहब की पोजीशन को, उनकी जमात को नुकसान पहुंचा है। ये बात तो इस्टेब्लिश हो गई है। अब ज़रा एक स्टेप आगे चलें। इस बयान के बाद जो एक डिस इन्फॉर्मेशन का जो एक तूफान बरपा हुआ है, आप देखें कि उससे कितना डैमेज हो रहा है। पहली बात तो अभी जो हमने इमरान कोटे साहब ने हमको सुनवाया, ये जो कुरैशी साहब जो बात कर रहे थे पार्लियामेंट में, ये इन लोगों को इतनी भी तौफीक नहीं है कि कम अज़ कम ये आदि रिसर्च कर लें। ये जो फॉरवर्ड एज रिसीव्ड के ऊपर अपनी तमाम तकारीर जो है उनको बुनियाद बनाते हैं। सिरिल अलमीडा के हवाले से ये बात कर रहे हैं कि उनको जहाज़ भेज कर मंगवाया गया। ये वो खुद क्लैरिफाई कर चुका है कि ये गलत है। वो वहाँ मुल्तान में मौजूद था, उसके बाद उसको वहाँ पे ये इंटरव्यू मिला। वो जो एक लेटर है एयरपोर्ट पे कि जी उसको ख़ास तौर पर बड़ा प्रोटोकॉल दिया गया, ये रूटीन सी बात है जब आपने अगर किसी वीआईपी को मिलना हो, एयरपोर्ट एंट्री का एक पास होता है और उसके बाद एक फ़ोटो दिखाई गई कि जनाब वो बैठ के खाना खा रहे हैं। अयाज साहब भी जानते हैं, चौधरी साहब भी जानते हैं कि जब आप किसी के पास जाते हैं इंटरव्यू करने, तो अगर खाना खा लिया तो कोई बड़ी बात नहीं है। ये डिसइंफॉर्मेशन फैलाई जा रही है, नंबर 1। दूसरी बात देखें, नॉन स्टेट एक्टर्स की बात हो रही है। मियाँ साहब ने जो जिक्र किया, एक स्पेसिफिक बात की, मुंबई के हवाले से बात की, उसके खौफनाक रिपरकशंस हैं जो कि हम भुगत रहे हैं। लेकिन नॉन स्टेट एक्टर्स के ऊपर की पॉलिसी के ऊपर यकदम जो ये गैरत ब्रिगेड सामने आ गई है और उन्होंने फौरन जो है वो गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटने शुरू कर दिए। कोई इनसे भी तो पूछे
کہ آپ کی کیا پالیسی ہے, آپ پاکستان کو کس طرف دھکیلنا چاہتے ہیں. چنانچہ میرے خیال میں جو گڑبڑ ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ میاں صاحب کی مذمت تو ایک طرف, اس کے اوپر ایک نیا پہاڑ بنایا جا رہا ہے جس کی بنیاد پر جو ریشنل تھنکنگ ہے, جو ریشنل ڈسکورس ہے, جو نان اسٹیٹ ایکٹرز کی پالیسی کے حوالے سے ایک سوچی سمجھی بحث ہونی چاہیے, وہ یہ سیاستدان اپنی سیاست چمکانے کے لیے دبا رہے ہیں اور اس سے صرف نقصان پاکستان کو. صحیح, یعنی تمام سیاستدان مل کر قومی سلامتی کے اس سینسٹیو ایشو پر سیاست کر رہے ہیں. ایاز خان صاحب دیکھیں, بات یہ ہے کہ میرا بڑا دل کرتا ہے جب نواز شریف صاحب کہتے ہیں میں نظریاتی ہو گیا ہوں, تو میرا دل کرتا ہے میں فوری اس پہ ایمان لے آؤں. جب وہ اس طرح کی بات کر رہے ہوتے ہیں, اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کر رہے ہوتے ہیں, بڑی زیادتی یہ ہوا وہ ہوا, پھر بھی میرا دل کرتا ہے کہ یار وہ شاید ٹھیک ہی کہہ رہے ہوں گے. اب پرابلم کہاں سے ہوتا ہے کہ وہاں 3 دفعہ آپ کے پرائم منسٹر ہاؤس سے ایک وضاحت جاری ہوتی ہے ڈان لیکس پہ, آج آپ اس کی تصدیق کر دیتے ہیں. یہ بڑی افسوسناک بات ہے. جب پرویز مشرف اقتدار پہ قبضہ کرتا ہے اور اس وقت آپ کو لگتا ہے کہ جی وہ کارگل غلط ہوا تھا اور آپ کو اعتماد میں نہیں لیا گیا تھا, آپ کو بریف نہیں کیا گیا تھا, پھر جب آپ حکومت سے باہر چلے جاتے ہیں پھر آپ کہتے ہیں جی کمیشن بنا دیں. یہ بڑی زیادتی ہے, کیونکہ اب دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہونا چاہیے. آپ 4.5 سال اس دور میں بھی اس ملک کے وزیر اعظم رہے, آپ کو یہ سب باتیں اس وقت بھی پتا تھی. یہ ایشو آج تو نہیں کھڑا ہوا, آپ اس وقت کمیشن بنا لیتے. یہ چیزیں آپ نے تو جب پرائم منسٹر نہیں تھے کارگل پہ بھی کمیشن بنانے کا اعلان کیا تھا, لیکن جب آپ پرائم منسٹر بن جاتے ہیں تو پھر آپ ہر چیز پہ کمپرومائز کر رہے ہوتے ہیں اور پھر آپ کہتے ہیں نہیں جی ملکی مفاد میں یہ ہے. وہ ملکی مفاد تب کہاں چلا جاتا ہے جب آپ پرائم منسٹر نہیں رہتے. اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنی ذات سے آگے نہیں سوچتے. دیکھیں اس وقت جو پرائم منسٹر صاحب نے کہا, مجھے تو پرائم منسٹر صاحب پہ ترس آ رہا ہے کہ کل وہ ایک ہیڈ کرتے ہیں, نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہیڈ کرتے ہیں, وہاں سے ایک اعلامیہ جاری ہوتا ہے جس میں یہ لکھا جاتا ہے کہ یہ متفقہ اعلامیہ ہے, یعنی کہ پرائم منسٹر صاحب بھی اس میں اتنے ہی ذمہ دار ہیں جتنے باقی وہاں پہ شرکا تھے. اس کے بعد پرائم منسٹر صاحب نواز شریف صاحب سے ملتے ہیں, پتہ نہیں نواز شریف صاحب نے وہاں کیا کیا ہوگا ان کے ساتھ, پھر وہ بیانیاں بدلتے ہیں, وہ پھر کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ فلاں جملہ ٹھیک نہیں تھا, یہ تو کہا ہی نہیں نواز شریف صاحب نے. اچھا نواز شریف صاحب 100% اس پہ ڈٹے ہوتے ہیں, تو بھائی اگر نہیں کہا تھا تو آپ نے اس رپورٹر یا اس اخبار کو اس کا کوئی نوٹس جاری کیا ہے کہ جی یہ جملہ آپ نے کیسے دے دیا. نواز شریف صاحب نے خود کو مشکل میں ڈالا, اس ملک کو مشکل میں ڈالا, آپ کے خیال میں نواز شریف صاحب صرف سیاست اور کر رہے ہیں, سب سے زیادہ اپنی پارٹی کو مشکل میں ڈال دیا کہ ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ ہم کہاں جائیں. میرا خیال ہے کہ یہ پارٹی کے لیے بھی سوچنے کا لمحہ ہے کہ نواز شریف صاحب کے اس بیانیے کے ساتھ کب تک وہ چل سکے. صحیح, تو عامر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سیاست اس معاملے پر کون کر رہا ہے؟ کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ نواز شریف صاحب سیاست کر رہے ہیں, اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے؟ سب سے زیادہ تو میڈیا سیاست کر رہا ہے, اور کل جب ہم جس ماحول میں بات کر رہے تھے وہ کچھ اور تھا. آج جب شاہد خاقان ایسی چیزوں کو اون کر رہے ہیں, وہ وزیر اعظم ہیں, پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے قومی اسمبلی کے اجلاس میں وہ بات کرتے ہیں اور وہ اسی بات کو دہرا رہے ہیں جو کل انہوں نے جرنلسٹوں کے ساتھ بات کی تھی اور کہا تھا کہ اس میں جو نان اسٹیٹ ایکٹر کا ورڈ ہے وہ مس یوز کیا گیا ہے, انڈین میڈیا کا موقف اٹھایا گیا ہے. انہوں نے آج اس کو فردر ایلیبوریٹ بھی کیا. نواز شریف نے آج ڈان لیکس کو اور کھول دیا. ایشو یہ ہے کہ وہ دیوار کے ساتھ لگے ہوئے ہیں, راستہ آپ دے نہیں رہے. گفتگو میں ان کے فیصلے کے اوپر بے پناہ آئی ہیں تنقید, اب اس کے اوپر بار آ گئی ہے پیمرا کی, مختلف چیزوں کی, کہ جی آپ نے ایک حد سے آگے نہیں جانا. نہیں جا رہا, کوئی بھی نہیں جا رہا, کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ کیا ہونا ہے. لیکن ایشو یہ ہے کہ جب آپ کا ایک سابق وزیر اعظم جو 3 دفعہ رہ گیا ہے وہ اگر بات کر رہا ہے اور ایک موجودہ وزیر اعظم کھڑا ہو کے اسمبلی میں بات کر رہا ہے اور وہ قومی کمیشن کہہ رہے ہیں, یہ سچ جانچنے کا ایک کہہ رہے ہیں کہ کمیشن بنا دیں, تو کہیں سے کوئی آواز تو آنی ہے کہ بھئی کب آپ ایسے کاموں کو کریں گے. دنیا بھر میں ہوتا ہے, چیزیں بنتی ہیں, 30 سال بعد امریکہ بھی اپنا ریکارڈ کھول کے پبلک میں لے آتا ہے. ہمارے ہاں ہی کیوں ہر چیز قومی سلامتی کے پردے میں چھپی ہوئی ہے. بالکل جو چیزیں ہیں وہاں نہ میڈیا امریکہ میں بولتا ہے نہ انڈیا میں بولتا ہے جو ان کی نیشنل سیکیورٹی ہے. ہمارے ہاں تو بالکل آزاد ہے نا. فاض صاحب نے جو کہا غیرت بریگیڈ, یہ کہیں پہ کسی کے بارے میں بھی کبھی بھی استعمال ہو جاتی ہے. اس کا اس بات سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ یہ غیرت کس مقصد کے لیے جگائی جا رہی ہے. ہمارے ہاں مادر پدر آزادی ہے میڈیا کے اندر بات کرنے میں, اسی طرح فل آزادی ہے سیاستدانوں کو کہ جب چاہیں وہ کوئی بھی بات کر لیں. ایشو یہ ہے کہ اس کا کون بنائے گا سسٹم. نواز شریف نے جو ایاز خان صاحب کے ساتھ میں معذرت کے ساتھ بات کروں گا, جنرل مشرف کا ٹرائل شروع کرایا تھا, جو اس کے ساتھ ہوئی
اب پھر بھی آپ یہ کہیں گے کہ اس نے کچھ نہیں کیا, میں تو افسوس ہی ظاہر کروں گا. اس نے کیا, ٹرائل کی کوشش کی, جو نہیں ہو سکا, اور اس وقت کے آرمی چیف نے نہیں ہونے دیا. یہ ساری دنیا کو پتا ہے کہ ان کو بٹھا لیا گیا اور اس کے بعد وہ ملک سے باہر چلے گئے, اور جا کے انہوں نے اس آرمی چیف کی بھی عزت نہیں رکھی, باہر ٹھمکے لگائے اور دنیا کو دکھایا کہ میرے کمر میں درد یہ والا ہے. جیسے اب ہم اسحاق ڈار پہ ججز کہہ رہے ہیں نا کہ بھئی جو درد ہے وہاں پہ چلتے پھرتے آپ نظر آتے ہیں, جب آپ 2 عملی کریں گے آپ کے سامنے آئے گی. وقت ہے ہمیں اپنی چیزوں کو ڈیفائن کرنا چاہیے بڑا کلیئر کرسٹل کہ یہ چیزیں وہ ہیں جہاں ریڈ لائن ہے, اور یہ وہ چیزیں ہیں جہاں پہ آپ بات کر سکتے ہیں, چاہے وہ میڈیا ہو, وہ سیاستدان ہو, وہ وزیر اعظم ہو, وہ ایکس وزیر اعظم ہو, یا غیرت بریگیڈ ہو. امجد شعیب صاحب, تو یہ سسٹم پھر بنا دیتے جب یہ گورنمنٹ میں ہوتے ہیں, ان کے پاس تمام اختیارات ہوتے ہیں, تب یہ بے بس ہوتے ہیں, کیا تب نہیں بنا سکتے یہ سسٹم؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی, پہلے تو میں جو اس وقت حالات ہیں ان کی سنگینی ظاہر کر دوں. ابھی کانگریس نے بی جے پی کو یہ سجیشن دی ہے کہ چونکہ ایکس پرائم منسٹر نواز شریف صاحب نے یہ بیانات دیے ہیں تو اب یہ معاملہ یونائٹڈ نیشن میں جانا چاہیے تاکہ پاکستان کو ٹیرر اسپانسرنگ اسٹیٹ ڈکلیئر کیا جائے. لیکن وہاں پہ گورنمنٹ میں جو سوچ ہے اور بات چیت چل رہی ہے, جس کی خبریں آ رہی ہیں انٹیلیجنس کے ذریعے, وہ یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن میں اگر جاتے ہیں تو وہاں شاید کو ویٹو کر دے. بہتر ہے کہ پاکستان کو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں لے جائیں, اور ایک ہی ایویڈنس کافی ہے جو کہ پرائم منسٹر کا ہارسز ماؤتھ وہ موجود ہے, اور وہاں سے پاکستان کو ایک ٹیرر اسٹیٹ ڈکلیئر کروایا جائے. اگر آپ کی آئی ایس آئی یا کسی پہ پابندی لگ جاتی ہے, اس کو روگ آرگنائزیشن ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے, تو ملک کا دفاع آپ دیکھ لیجئے کہ کس حد تک افیکٹ ہوگا. دوسری طرف جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ دنیا پوری آپ کو بے گناہ ثابت کرتی ہے. 5 سال کی ریسرچ کے بعد ایک جرمن آتھر نے کتاب لکھی جو بیانڈ دی بیٹریل آف انڈیا جو کتاب آئی ہے, اس میں وہ 5 سال کی ریسرچ کے بعد اس نتیجے پہ پہنچا کہ پاکستان کا کوئی دخل عمل نہیں. پھر آپ دیکھ لیجئے کہ وہاں پہ ان کے جو انسپیکٹر جنرل پولیس اس وقت تھا, وہ ریٹائرمنٹ کے بعد اس نے کتاب لکھی, وہ کہہ رہا ہے کہ اجمل قصاب جو ہے وہ نیپال میں تھا, ہم نے وہاں سے پکڑا اور ہمارے پاس پہلے سے تھا. پھر ریمنڈ ڈیوس یہاں 1 سال رہ کے گیا, اور امریکہ نے ہیڈ منی رکھا ہوا تھا, اور بڑی کوشش کی گئی کہ کسی طرح حافظ سعید کو لنک کیا جائے. وہ اس پہ کام کرتا رہا سال بھر, اس کو تو کوئی لنک نہ ملا. اب میاں صاحب کو ساری یہ چیزیں پتہ ہیں. پھر میاں صاحب کو یہ بھی پتہ ہے کہ پٹھان کوٹ کا واقعہ جب ہوا تو میاں صاحب سری لنکا میں تھے, وہاں سے انہوں نے فوراً, ابھی مودی نے ہمارے پر الزام عائد نہیں کیا تھا, انہوں نے ٹیلی فون کر کے ان کو کہا کہ میں ابھی واپس جا کے تو تحقیقات کروں گا. پھر آ کے یہاں ایف آئی آر درج ہو گئی, اور پھر تحقیقات کے لیے انہوں نے آئی ایس آئی پہ اعتبار نہیں کیا, اور آئی بی اور آئی ایس آئی کی کمبائنڈ ٹیم بنائی, اور 70 سال کی تاریخ میں پہلی دفعہ آئی بی نے جا کے آئی ایس آئی کے دفتروں میں ان کے کاغذات چھانے, اور اس نتیجے پہ پہنچے کہ یہاں سے کچھ نہیں ہوا. پھر بھاولپور میں جا کے تحقیق ہوئی, اور بھاولپور سے پتہ چلا کہ وہاں سے 145 پاکستانیوں کو پہلے افغانستان میں جہاد کے نام پہ را کے ایجنٹس یہاں سے لے گئے, اور پھر وہاں سے اب تھوڑے تھوڑے کر کے ان کو انڈیا پہنچا رہے ہیں, ان سے آپریشن کرانے کے لیے. یہ پٹھان کوٹ کی تحقیق میں پتہ چلا, اور اسی دوران ہمیں پتہ چلا, میں یہ بتا رہا ہوں کہ میاں صاحب کے نالج میں کیا کیا ہے, اسی دوران ہمیں پتہ چلا کہ 10 آدمیوں سے گجرات میں اٹیک کرایا جائے گا. ان میں سے جو 2-3 ہم نے پکڑے تھے لوگ ایجنٹ ان کے, انہوں نے بتایا کہ جی 6 لوگ یہ ہیں, ان کے نام ہے, 10 کے پورے ہمیں نہیں پتا, 4 کا نام نہیں پتا ہے. چنانچہ وہ میاں صاحب کے ساتھ ڈسکس ہوا, اس کے بعد فیصلہ ہوا کہ ناصر خان جنجوعہ ٹیلی فون کر کے انڈیا کے اجیت دوول کو بتا دے, کیونکہ اگر یہ واقعہ ہوتا تو اس کا ملبہ بھی پاکستان پہ ڈال دیا جائے گا. جب وہ بتا دیا تو انڈیا اس واقعے کو پی گیا, وہ لوگ پکڑے گئے ہوں گے یا جو بھی, کبھی وہ دوبارہ سامنے نہیں آئے. اب میاں صاحب کو یہ ساری چیزیں پتہ ہے کہ پاکستان ان میں ملوث نہیں ہے چیزوں پہ. اب کیا نیت کیا ہے؟ سوال المیڈا نے یہ پوچھا تھا کہ آپ کو کیوں نکالا گیا, اس کا جواب انہوں نے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے نیریٹو کی شکل میں پیش کیا تاکہ اس نیریٹو کو تقویت ملے. اور آج انہوں نے اون کر لیا جب انہوں نے کہا کہ ڈان لیکس جو ہے وہ حقیقت ہے. اس وقت تو انہوں نے نہیں مانا, اس وقت انہوں نے اس کو نیشنل سیکورٹی بریچ ڈکلیئر کیا, اور یہ کہا تو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ نواز شریف صاحب جان بوجھ کر, ان کی نیت ہے, آپ کہہ رہے ہیں جان بوجھ کر صرف نواز شریف صاحب بھی اس معاملے پر سیاست کر رہے ہیں. یہ وہ حضرت ہیں جو خانہ کعبہ میں بیٹھ کے کہتے رہے کہ میں نے پرویز مشرف سے کوئی اگریمنٹ نہیں کیا ہوا, خانہ کعبہ میں بیٹھ کے جہاں روح کانپ جاتی ہے انسان کی. تو اب آپ کے سامنے ہے, یہ فیصلے تو قوم نے کرنے ہیں کہ کیا اسی طرح چلے گا یہ ملک اور یہ اس کا حشر ہوگا, یا ہم کوئی ایسا کام کریں گے کہ آئندہ کو ٹھیک لوگ الیکٹ کر کے تو ان کو پاور میں لائیں, ان کو دیں.
सही, आपको पॉइंट आ गया मुझे सब। लतीफ चौधरी साहब, तो इसका मतलब है नवाज शरीफ साहब फिर जानबूझकर इतने अहम मामले पर इतने सीनियर सियासतदान 3 दफा प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, तो महज अपने आप को बचाने के लिए वो कौमी सलामती को दांव पर लगा दिया उन्होंने? दुआ जो अभी जनरल साहब ने जो बातें बताई वो यकीनन क्योंकि बड़े आला ओहदे पे रहे हैं और उन्हें बहुत सी चीज़ों का इस हवाले से इल्म भी है, और उन्होंने पहले अक्सर प्रोग्रामों में आते हैं तो इस तरह उन्होंने कभी वजाहत से चीज़ों को बयान नहीं किया। आज उन्हें हालात ऐसे उनको बयान करना पड़ा। अब मामला ये है, बीइंग पाकिस्तानी होने के नाते ज़ाहिर है हमारा ये मुल्क है, इससे हमें मोहब्बत है, इसके साथ हम जिंदा हैं और इसी बुनियाद पे हमारी बाहर भी इज़्ज़त है। लेकिन इसमें सवाल ये पैदा होता है कि अब नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाने में किन लोगों का हाथ था, वो कहाँ तक कौम को लेके, कौम के ऊपर एक बंदे को 3 दफ़ा वज़ीर आज़म इस मुल्क का रहा, वज़ीर आला रहा, और मुल्क की मजहबी कुव्वतें उनके साथ रहीं। IJI बनी जब उस वक़्त हमीद गुल साहब ISI के साबिक चीफ थे, वो उनके साथ रहे और उन्होंने वज़ीर आला बनवाने में उनको बड़ा अहम रोल प्ले किया। मुख्तलिफ किताबों में इसका जिक्र है। मेरा कहने का मकसद सिर्फ ये इतना है कि हम तो इस मामले पे बोलने से भी एहतजाज करते हैं कि ताकि कोई ऐसा ना चला जाए अगर मियां नवाज शरीफ साहब ने गलत बात की है। मेरा कहने का मकसद ये है कि उन्होंने पाकिस्तान के इंटरेस्ट के खिलाफ बात की है, सिक्योरिटी ब्रीच की है, तो उनके ऊपर जहां पहले पनामा ट्रायल हो सकता है तो ये नया ट्रायल भी हो सकता है। उन पे पिटीशंस भी आए हैं, तो हमें इंतजार करना चाहिए कि अदलिया उस हवाले से क्या उनके साथ सलूक करती है। जहां तक अपोजिशन के मामलात का ताल्लुक है तो बड़े अफसोस से कहना पड़ता है, जैसे फहद साहब ने भी कहा PTI के हवाले से खास तौर पे, कि ये लोग जो गैरत ब्रिगेड के नाम पे मुल्क के लिए बदनामी का बायस ये बन रहे हैं। हर मामले पे ये किसी को गद्दार कहना, किसी के ऊपर बात करना, हालांकि इमरान खान साहब खुद कह चुके हैं कि तालिबान के साथ मुज़ाकरात करें, तालिबान के खिलाफ हमारी फोर्सेज ऑपरेशन कर रही हैं, उनके साथ वो कहते हैं मुज़ाकरात कर लें। तो ये मामला हमें इन सियासतदानों का भी पहले एहतसाब करना चाहिए कि इन लोगों में कौन कौन है जो इंतहा पसंदों के साथ मिला हुआ है, बाकी तो बात का मसला है। ठीक, ये बात तो आपकी दुरुस्त है। बहुत सीनियर सियासतदान की ट्वीट्स देखें जो बगैर पढ़े रीट्वीट करते हैं, बगैर तहकीक किए रीट्वीट कर देते हैं, और ये नहीं देखते कि उनके फॉलोअर्स फिर आगे रीट्वीट करते हैं और उसमें इमेज क्या जाता है इंटरनेशनली पाकिस्तान का। वसी शाह साहब, आपके ख्याल में कौन सियासत कर रहा है, नवाज शरीफ साहब या कोई और मुहर्रिकात भी हो सकते हैं? देखिए, सभी सियासत कर रहे हैं और इस धरती के साथ सभी ने सियासत की है। वो मेरा एक शेर था ना कि उनको धरती की बागडोर मिली, उनको धरती की बागडोर मिली, जिनको इस माँ से प्यार था ही नहीं। मुख्तलिफ मौक़ों पे अपनी ज़ात की खातिर, चाहे हमारे जजेस हों, चाहे हमारे जर्नैल हों, उसमें हमारे सहाफ़ी हजरात भी शामिल है। एक तारीख़ है पूरी की पूरी, और जैसा कि चौधरी साहब ने कहा कि मियाँ साहब के आने की वजह जो है उसके पीछे इस्टेब्लिशमेंट खड़ी है, और जो शैख़ साहब ने कहा वो भी अपनी पूरी तारीख़ है और वो बिल्कुल दुरुस्त है। मियाँ साहब के हवाले से जो बातें कहीं वो सब दुरुस्त है। तो तारीख़ में तो सब ने सियासत की है। जो लम्हे मौजूद है इस वक्त क्या हो रहा है, इस वक्त ये बात तय है कि मियाँ साहब अपने आप को बचाने के लिए इस मुल्क की सलामती को दाव पर लगाने के लिए तैयार हो गए हैं। और वो कहा जाता है ना, देखिए इंसान और जानवरों में कुछ फ़र्क हैं, और उन जानवरों में से भी कुछ जानवर ऐसे हैं जो बहुत ही आला और अरफा बिहेवियर रखते हैं। वैसे जब बंदरिया के पैर जलने लगते हैं तो वो अपने बच्चे को अपने नीचे रख लेती है, अपने कूलों के नीचे रख लेती है, उसके ऊपर बैठ जाती है, अपना वजूद बचाने की कोशिश करती है। वहाँ पर कुछ ऐसी मखलूक भी है जो सिर्फ अपना जो एरिया है, अपने क्लैन, अपने लोगों को बचाने के लिए अपनी जान दे देती है, सिर्फ अपनी जान की परवाह नहीं करती है। तो हर तरह के लोग जो हैं वो पाए जाते हैं। जैसा कि अभी मेरे ख्याल में आमिर साहब ने कहा कि मियां साहब को रास्ता नहीं मिल रहा है तो वो क्या करेंगे, बिल्कुल ठीक बात है। और वो जो कहते हैं ना कि बिल्ली को भी अगर कोई रास्ता न दे तो आखिर में झपट्टा मार देती है और आपके मुंह पे आकर वो हमला कर देती है। मुझे लगता यह है कि अब कौम को और एस्टेब्लिशमेंट को और तमाम इदारों को मिल बैठकर ये तय करना होगा कि रास्ता देना है या फिर बहुत सारी चीजों के लिए तैयार रहना है। जो पाकिस्तान को, कल बड़ा आला जुमला कहा था यार साहब ने, जो पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से ब्लैक लिस्ट में
डलवा देगा। सही, लेकिन ये बात सोचने की है कि अगर नवाज शरीफ साहब सिर्फ रास्ता लेने के लिए कौमी सलामती पर इस तरह से अटैक कर सकते हैं तो फिर इतने संजीदा सियासतदान एक दफ़ा गौर ज़रूर करना चाहिए। एक्सपर्ट्स की राय आपने जान ली है, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। यही मामला है, मुतनाज़ बयान है, लेकिन नवाज शरीफ साहब ने यह बयान दिया है, नून लीगी अरकान और ख़ासतौर पर शहबाज शरीफ साहब, वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी इस बोझ को कितना बर्दाश्त कर पाएंगे या अभी भी हम जानने की कोशिश करेंगे ये बोझ है उन पर। एक्सपर्ट्स अपनी राय देंगे ब्रेक के बाद। आर्टिकल 6 का मुकदमा है, गद्दार है ये, इसने गद्दारी की है और गद्दारी दोहरा रहा है, बड़ी दिलेरी से दोहरा रहा है। और इसका जो भाई है शहबाज शरीफ और इसका जो टोडी है वज़ीर आज़म पाकिस्तान, ये दोनों सहूलतकार हैं उस गद्दारी में। मियां साहब की तबीयत सही नहीं है अभी, वज़ीर जब रह कर आए ऐसी बातें करेंगे, सिर्फ ज़ाती ख्वाहिशों की बुनियाद पर, सिर्फ अपनी नाकामी नजर आए तो इस किस्म की बातें करेंगे। नवाज शरीफ साहब अपने ऊपर लगने वाले 5 सालों से जो बयानात उनके ऊपर इल्जामात थे उन सबको उन्होंने इंडोर्स कर दिया कि सही इल्जामात लग रहे थे। आपको कभी कलभूषण यादव पे तो गुस्सा नहीं आया? पकड़ा गया है आपके मुल्क के अंदर, एक बयान नहीं है नवाज शरीफ साहब का, एक बयान नहीं है। हिज़्ब इख्तिलाफ की तमाम सियासी जमातें नवाज शरीफ के गुमराहकुन बयान का गैर ज़रूरी दिफा करने पर लीगी क़यादत को शदीद तनकीद का निशाना बना रही है। ख़ासतौर पर कहा जा रहा है कि आर्टिकल 6 लगना चाहिए नवाज शरीफ साहब के इस बयान पर, और ना सिर्फ उन पर जो उनके सहूलतकार हैं जैसे कि नून लीगी कुछ अरकान हैं और वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का कहा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ने, और शहबाज शरीफ साहब का। इसी मुनासबत से हमारा ये सवाल है कि नून लीग अपने कायद और नाअहल वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ का बोझ कब तक उठाएगी? अयाज़ खान साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। ताहयात कायद हैं नवाज शरीफ साहब नून लीग के, ये हम पहले सेगमेंट में भी डिस्कस कर चुके हैं। बहरहाल उनकी जमात को नुकसान पहुँचा है, कल भी हमने ये डिस्कस किया। आपके ख्याल में अब ये बोझ कितना वजनी हो सकता है, खासतौर पर अगर हम 2 शख्सियात का जिक्र करें, शाहिद खाकान अब्बासी साहब का जो प्राइम मिनिस्टर हैं और शहबाज शरीफ साहब का? बोझ तो उठा रहे हैं, ज़ाहिर है। वो कल भी कहा शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने, वो मुसलसल कह रहे हैं नून लीगी कि हम हमारे कायदे हैं, हम उनके साथ खड़े हैं। मुझे नहीं समझ आई कि नवाज शरीफ साहब को ये कहने की ज़रूरत क्यों महसूस हुई, क्योंकि उनका बयानिया वाकई बड़ा मकबूल हो रहा था, बड़ा ज़बरदस्त जा रहा था, और वो एक बड़ा लीथल कॉम्बिनेशन बनने वाला था इलेक्शंस में कि एक तरफ आपकी तरक्की है जो आप दिखा सकते हैं और दूसरी तरफ ये एक बयानिया था, और बहुत पॉपुलर हो रहा था और लोग वाकई इस पे बात भी कर रहे थे। लेकिन ये बात करके देखिए, नवाज शरीफ साहब को डिफेंड करना बहुत मुश्किल है। जाहिर है उनके जो उनको चाहने वाले हैं वो डिफेंड तो कर रहे हैं, करेंगे भी, लेकिन इस बयानिए के साथ अब मेरा ख्याल है इलेक्शन में जाना बहुत मुश्किल होगा। तो पीएमएलएन के लिए सॉर्ट ऑफ एक्सेसिव बैगेज है ये। अब पीएमएलएन को बतौर पार्टी के प्रेसिडेंट शहबाज शरीफ साहब को उनको फैसला करना पड़ेगा कि अगर एक्सेसिव बैगेज के साथ हमने जीतना इलेक्शन जीत सकते हैं तो फिर तो बिल्कुल वेल एंड गुड, 100 बिस्मिल्लाह। लेकिन अगर वो ये समझते हैं कि ये एक्सेसिव बैगेज हमें नुकसान पहुंचाएगा और डुबो देगा कहीं बीच मझधार, तो फिर मेरा ख्याल उनको फैसला करना पड़ेगा कि नवाज शरीफ साहब उनके कायद हैं या नहीं है, या वो जो कह रहे हैं वो क्लैरिटी लानी पड़ेगी पार्टी पॉलिसी में कि ये हमारी पार्टी पॉलिसी नहीं है। और आज के ये जो कहा नवाज शरीफ साहब ने, और इस तरह की कोई भी बात जो मुस्तकबिल में करेंगे उसका हमारी पार्टी के साथ कोई ताल्लुक नहीं। फासिब, इलेक्शन का मौसम, इन पॉइंट्स पर बात करें अयाज खान साहब, ये कितना मुश्किल है दिफा करना वज़ीर आज़म के लिए नवाज शरीफ साहब का? देखें तो आज मुस्लिम लीग नून जो है वो उस ख़ानदान से है मुस्लिम लीग्स की जो मुख्तलिफ अदवार में पाकिस्तान में अपना एक रोल अदा करते हैं हर तरह का, आमतौर पे आमरों के साथ। मेरा ख्याल है शायद अगर मैं गलत ना कह रहा हूँ कि ये जो मुख्तलिफ जो लीग्स रही हैं उसमें पीएमएलएन जो है वो लॉन्गेस्ट सर्विंग ऐसी लीग रही है जो एक मजबूत पार्टी के तौर पर उभरी है और जिसने पावर का इक़्तिदार के मज़े भी लिए हैं। शायद ये उनका बदतरीन बहरान है जिसके थ्रू वो गुजर रहे हैं, और उसकी वजह ये है कि इससे पहले भी उनको निकाला गया, जिला वतनी हुई, सारा कुछ हुआ, लेकिन शायद ये पहली बार हो रहा है कि पीएमएलएन अंदर से उसमें दरारें पड़ रही हैं और उनका 2 भाइयों के दरमियान जो उनका बयानिया है उसमें इतना ज़्यादा फासला आ गया है कि अब ये समझना मुश्किल हो रहा है कि इलेक्शन में क्या होगा। यार साहब बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं कि अब इस वक्त इलेक्शन में जाते हुए नून लीग को एक बहुत बड़े सवाल का सामना है, और वो सवाल क्या है? वो सवाल ये है कि एक तरफ नवाज शरीफ साहब का वोट बैंक और दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब ही का बैगेज। यानी ये जो था कि जी वोट
नवाज के नाम पे पढ़ना है। बिल्कुल। अब वही शख्स जो है वो बैगेज बन गया है। तो ये क्या होगा? मेरा ख्याल है कि नून लीग के अंदर भी शायद किसी के पास इसका जवाब नहीं है कि ये मामला किस तरफ जा रहे हैं। अगर एक चीज यकीनी है तो वो ये है कि शायद इससे बड़ा बहरान PMLN ने पहले ना देखा। सही। अमजद शुएब साहब, बहरान है, लेकिन ये बहरान कब तक रहेगा जो नवाज शरीफ साहब की सूरत में नून लीगी अरकान को बर्दाश्त करना होगा? देखिए, चीज़ ये है कि नवाज शरीफ साहब ने नून लीग को ला के दोराहे पे खड़ा कर दिया है और ये फैसले की घड़ी है। नून लीग में जो लोग मौजूद हैं उनकी कतन ये सोच नहीं है। ये कौमी धारे की पार्टी थी और एज ए पार्टी मैं कहूँगा इसमें बड़े बड़े अच्छे मुअज़्ज़ज़ लोग भी मौजूद हैं, बड़े वफादार लोग मौजूद हैं, पढ़े लिखे लोग भी मौजूद हैं और दूसरी कई पार्टियों से एज ए पार्टी बेहतर थे, लेकिन लीडरशिप आज उनको लेट डाउन कर रही है। अब इसमें जो बाहर का एलिमेंट है वो यूँ देखिए कि ये बयानिया था महमूद खान अचकज़ई का। वो पार्लियामेंट में कई दफ़ा इस तरह की बातें कर चुके हैं और आज मियां नवाज शरीफ अपनी पार्टी से मशावरत करके ये बातें नहीं कर रहे। वो हत्थे चढ़े हुए हैं महमूद खान अचकज़ई के। और महमूद खान अचकज़ई साहब जो हैं वो दूसरी तरफ अफगानिस्तान के साथ मिलके वहाँ के उनका बयानिया भी चला रहे हैं मंजूर पश्तीन के जरिए। तो वो तो अपनी गेम खेल रहा है, ये आलाकार बन गए हैं उसमें। अब इस चीज़ में नून लीग के लोगों को फैसला करना है कि जहां उनका लीडर बैरूनी एलिमेंट का आलाकार बन चुका है और उनकी अपनी पार्टी की सूझबूझ के मुताबिक नहीं चल रहा, तो क्या उसको इजाजत दी जाए कि वो इस तरह रहे। ये लाजमन एक ऐसी फैसले की घड़ी है जहां नून लीग को अपने आप को वाजे करके सामने आना है कि हम वो नहीं है जो मियां साहब बजरिया महमूद खान अचकज़ई बन के आ रहे हैं। तो ये चीज जो है ये सामने आए तो आप देखेंगे कि ये मियां साहब आइसोलेट होंगे तो पार्टी इलेक्शन में फिर जाए। सही। आमिर साहब, फैसले की घड़ी है। मेरा ख्याल है उसकी पजीराई होगी, एक नेशनल पार्टी है, उसको वोट मिलेंगे। जी अमजद साहब, पॉइंट आ गया आपका। फैसले की घड़ी है, नून लीगी अरकान को अब फैसला करना होगा। आप क्या समझते हैं, ये फैसला कर पाएंगे नून लीगी अरकान? कोई बात करने का टाइम बचा तो मैं बात कर लूं, वरना आपके ऑर्डर हैं, काम आते हैं 1 मिनट यानी आपका 2 मिनट का होता है। बंदा क्या बात करे और बंदा क्या, कल भी शुरू नहीं की थी, खत्म कर दिया आपने। ये तो डेली का ड्रामा चल रहा है। बहरहाल आप जो पूछ रही हैं ये अब उस नैरेटिव से हट के बात हो रही है नवाज शरीफ की। नवाज शरीफ के बगैर PMLN कुछ नहीं है। जो मर्जी आप कह लें, ये बैगेज है या ये वोट है, हर सूरत में इसको निकाल के शहबाज शरीफ के पल्ले कुछ नहीं है, ये भी क्लियर है। और जो जनरल महमूद दुरानी पीपल्स पार्टी के सिक्योरिटी एडवाइज़र थे, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र, मेरी इत्तला के मुताबिक कल शाहिद खाकान अब्बासी के साथ उन्होंने शाहिद खाकान के घर खाना भी खाया है। वो जो आज तकरीर हुई है उन्होंने और कुछ पूछा भी है, देखा भी है। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में शाहिद खाकान मौजूद थे। उन्होंने इसके बावजूद जब ये फैसला किया है तो आप ये समझें कि पार्टी के लोग तो नवाज शरीफ के साथ खड़े हैं। अब आगे चलने वाले दिनों में जब 1 जून आएगी, PMLN के अंदर शिकस्त व रिख्त कितनी होगी इस नवाज शरीफ के बयानिए से, क्योंकि मैं किसी सोशल मीडिया पे नहीं देख रहा कि जो लोग उनको डिफेंड कर रहे थे वो पीछे हट गए हों, वो खामोश हो गए हों। क्योंकि अब हम बात कर रहे हैं PMLN के अंदर क्या होगा, नेशनल सिक्योरिटी की बात नहीं हो रही यहाँ पे उनके वोटर की बात हो रही है कि वो कहाँ पे खड़ा है, वो किस सीजन में जाना चाहता है। मुझे तो उसमें चेंज नजर नहीं आया। बिल्कुल सही है, हमने उस पर तनकीद भी की है, बड़ी कड़ी तनकीद की है, कल भी की है, आज भी किया है कि इस बयानिए को हजम करना मुश्किल है। लेकिन आपको अब इस मुल्क के अंदर कहीं ना कहीं डायलॉग करना होगा। बैकग्राउंड में करें, वैसे करें आप। मैंने कल भी ये बात की थी, FATF आपके ऊपर 1 जून से नया काम लेके आ रहा है, ठीक है जी। जब वो लेके आ रहा है, अगर एक शख्स जो साबिक वजीर आजम है वो इतना सख्त हो गया है तो कहीं तो कोई गलती हो रही है, कहीं तो कोई बात करने की जरूरत है ना। फांसी तो आप ऐसे नहीं लगा सकते उसे, कोई केस बनेगा, कोई गेम बनेगी, आप उसको फिर और खड़ा कर देंगे। तो डायलॉग इस वक्त की जरूरत है। ठीक, वसी शाह साहब, देखिए ये जो तकलीफ है ना कौम को, और जो लोग समझते हैं वो तकलीफ ही ये है कि इसकी टाइमिंग, ये FATF की जो बात हो रही है, जो आमिर साहब कर रहे हैं, ये टाइमिंग देखकर ये मिसाइल जो है ये मारा गया है पाकिस्तान के ऊपर। एक बात। दूसरे, बरसों में मरासिम बनते हैं, लम्हों में भला क्या टूटेंगे। तू मुझसे बिछड़ना चाहे अगर दीवार उठा धीरे धीरे। मियां नवाज शरीफ नून लीग के लिए कोई मजदूर के सर पे रखी हुई बोरी तो है नहीं कि झट से वो नीचे गिरा देगा, लेकिन फासला इख्तियार किया जा रहा है, उसका आगाज हो चुका है और वो नजर आ रहा है।
ورنہ جو پارٹی کی قیادت کے جو ان کے ماننے والے تھے کسی کی جرت نہیں ہوتی تھی کہ میاں نواز شریف دن کو اگر رات کو دن کہیں تو کوئی دن نہ کہے اور دن کو رات کہیں تو کوئی رات نہ کہے. یہ پاسبل نہیں ہوتا تھا. مگر اب چھوٹے بھائی صاحب جو ہیں وہ ان کو نہ خلائی مخلوق نظر آ رہی ہے, بھلے بڑے بھائی صاحب جو ہیں وہ خلائی مخلوق کے اوپر گلا کر رہے ہیں. چودھری نثار نے جس طرح سے بالکل کلیئر لائن لے لی ہے ان کے صاحبزادی کے خلاف, وہ بالکل واضح ہے. کیا یہ تصور ہو سکتا تھا کہ ان کے بیانیے کو یہ جو شاہد خاقان عباسی کا جو NSC کا جو اعلامیہ آیا ہے اس میں مسترد کر دیا جاتا ہے؟ یہ امپاسبل تھا. بعد میں ان کی گوشمالی ہوئی, وہ اس کے بعد پریس کانفرنس میں اس کو گونگلوں سے مٹی جھاڑتے رہے, وہ الگ بات ہے, مگر فاصلہ اختیار کیا جا رہا ہے اور وہ نظر آ رہا ہے. میاں صاحب سب کچھ برباد کر دینے پہ تل گئے ہیں کہ میں نہیں کھیڑاں گا تو پھر میں شہباز نواز کسی نو بھی کھیڑن نہیں دیاں گا. میاں صاحب بالکل اس وقت کلیئر ہے. صحیح. لطیف چودھری صاحب, میرا خیال بالکل یہ ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ میاں نواز شریف کی ہی پارٹی ہے اور اسی کے ساتھ چلے گی. باقی جو انہوں نے کہا یا جو وہ بیگیج اس وقت جس کو ہم کہا جا رہا ہے, وہ بیگیج تو اب ساتھ لے کے چلنا پڑے گا, چاہے نہ چاہے. وزیر اعظم بھی تو ان کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان کر رہے ہیں نا پاکستان کے معاملات کو لے کے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی لیڈر آزاد ہے, اپنی بات کہہ رہا ہے, جلسے کر رہا ہے, پریس کانفرنس کر رہا ہے, انٹرویو کر رہا ہے, اپنے بیانیوں کو آگے بڑھا رہا ہے, آج جو صورتحال ہے آج سے ہفتہ بعد یہ صورتحال نہیں ہوگی, ایک نیا ایشو ہوگا. تو لہٰذا جب وہ الیکشن کے اندر جائیں گے, جلسے کریں گے, تو وہ اپنے ووٹ بینک کو اپنی طرف لے کے آئیں گے. کیونکہ یہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ ان کا ووٹ بینک اس طریقے سے وہ ٹوٹ جائے گا. چاہے جائے کہ اگر ان کے بیانیے پہ, ان پہ نقل و حرکت پہ پابندی لگ دی جائے, ان کو نظر بند کر دیا جائے, وہ بات نہ کر سکے, پھر تو پاسبل ہے کہ ان کا ووٹر کوئی اور سوچے. تو ایسی صورتحال میں تو وہ جائیں گے, اپنے لوگوں کو بتائیں گے. بہرحال ایکسپرٹس کی رائے اپنی جانی. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بتائیں گے. ہمارا تیسرا بڑا سوال ہے, کرنل جوزف چلے گئے, دیت یا ڈیل؟ ایکسپرٹس اپنی رائے دیں گے بریک کے بعد. یہ ہماری اپنی گورنمنٹ کی کمی ہے. گورنمنٹ نے جو ہے اس کو سپورٹ کیا ہے کیونکہ اس نے بہت بڑا انسیڈنٹ کیا ہے. یہی کام اگر کوئی پاکستانی باہر ملک میں کرتا تو obviously ان کو سزا ملتی اس چیز کی. یہاں پہ کوئی باہر سے آتا ہے, باہر ملک سے آتا ہے, and he kills somebody and اس کی لائف اتنی سستی ہے. ملک میں ہمارے پاکستان ملک انصاف کبھی کبھی ملے, غریب آدمی کو کبھی نہیں ملے گا. کرنل جوزف بھی بھاگ گیا. اصل میں ہمارے یہاں پاکستان میں کیا ہوتا ہے کہ یہاں انصاف نہیں ملتا غریب بندے کو. امریکی قاتل جو کہ بلیک لسٹ میں شامل تھے, کرنل جوزف, جنہیں امریکہ کے حوالے کر دیا گیا. ہم سوال رکھ رہے ہیں ایکسپرٹس کے سامنے کہ کرنل جوزف چلے گئے, کیا یہ دیت سے معاملہ حل ہوا ہے یا کوئی ریاستی سطح پر ڈیل ہوئی ہے؟ فاہد صاحب, میں آپ سے آغاز کروں گی. آپ کے خیال میں یہ دیت سے ورثہ کے ساتھ معاملہ سیٹل ہوا یا کوئی ڈیل کی گئی ہے؟ دیکھیں, یہی اصل میں بات ہے کہ جو کچھ بھی ہوا ہے اس کو منظر عام پہ آنا چاہیے, اور ایسے ہی معاملات میں جو ہے وہ ہمارا جو غیرت بریگیڈ ہے اس کا دوغلا پن سامنے آتا ہے. کہاں ہے وہ تمام لوگ جو آئے روز بینر اٹھائے پھرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ قوم کی غیرت جو ہے اس کا سودا ہو گیا ہے؟ یہ ایک پاکستانی کو مار کے یہ اس شخص کو خاموشی سے باہر بھیج دیا گیا ہے. کن بنیادوں پہ بھیجا ہے, کس نے بھیجا ہے, یہ سب کچھ منظر عام پہ اگر نہیں آئے گا تو ہم یہ کہنے پر مجبور ہوں گے کہ دال میں کچھ کالا ہے. دال میں کچھ کالا ہے. عامر صاحب, پہلے روکا کیوں تھا, پھر بھیجا کیوں ہے؟ یہاں تو ملا ضعیف کو جب بندے تول کے بیچے جا رہے تھے اس وقت آپ نے غیرت, حمیت اور جو ویانا کنونشن ہے اس کی ایسی کی تیسی پھیری. دنیا بھر میں آپ گندے ہوئے, نہ سعودی عرب نے دیا, نہ قطر نے دیا, ان کا سفیر جو طالبان کا تھا آپ نے دے دیا. آپ کے ساتھ کون کیسے کرے گا بات؟ یہاں ویانا کنونشن بھی تھا اور امریکہ بھی تھا. جب ہمارے سفارتکار ایکسیڈنٹ کرتے ہیں ان کو پرچی آتی ہے, چھوڑ دیتے ہیں, چلان تک نہیں بھرتے ہمارے لوگ. یہاں پہ آپ نے پہلے ایک پورا سین کریٹ کیا کہ جی ہم نے اسے روک لیا ہے, ہم نے بھر لیا ہے. نہ آپ نے اس کا فرانزک کرایا, نہ آپ کے پاس اس کا کوئی ایویڈنس نکالا. اس نے جانا تھا, ہم نے ڈرامہ کیا پہلے, پھر جذبات بنائے اور اس کے بعد بھیج دیا. صحیح. امجد شعیب صاحب, دیکھیے یہ ویانا کنونشن کے تحت اس کو امیونٹی تھی اور اس کا تو کوئی شبہ نہیں ہونا چاہیے, پاکستان سگنیٹری ہے. لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ عدالت نے آرڈر دیا تھا اس کو ECL پہ ڈالنے کا, جو حکومت نے نہیں ڈالا, اور یہ میں سمجھتا ہوں کمزوری تھی, ECL پہ ڈال دینا چاہیے تھا. ایک چیز میں واضح کر دوں کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ 100% سول حکومت کا اپنا ہے. اس میں چونکہ سول مقدمہ باہر ایکسیڈنٹ کا کیس تھا, اس کا کوئی کسی انٹیلیجنس ادارے سے کوئی واسطہ نہیں ہے. جی ٹھیک ہے. وسیع شاہ صاحب, تقدیر کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے, تقدیر کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے,
ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات۔ جب آپ ضعیف ہوں گے تو یہی ہوگا، ریمن ڈیوس بھی ہوگا، سلالہ بھی ہوگا، ایبٹ آباد بھی ہوگا، سرحدوں سے باہر بھی ہوگا، سرحد کے اندر بھی وہ محمود خان اچکزئی کا جیسے کزن نے ریاست کے علمبردار علامت ایک سپاہی کو اڑا کے رکھ دیا تھا، اس کا کیا کر لیا آپ نے؟ نہ آپ باہر کچھ کر سکتے ہیں، نہ آپ اندر کچھ کر سکتے ہیں، یہی آپ کا انجام ہے۔ اقوام عالم میں ہماری اوقات ان واقعات سے پتہ چل جاتی، میں اور کیا چوئی صاحب؟ میرا خیال ہے کہ یہ کوئی اتنا وہ معاملہ ہے نہیں۔